किसी भी नेटवर्क से ज्यादा 4G टावर्स के साथ पाकिस्तानी कौम का नंबर 1 नेटवर्क अब है सिर्फ Zong 4G। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। मैं हूं आसमा इकबाल और मैं हूं फलक नाज, साइन इंटरप्रेटर। वक्त हुआ है न्यूज हेडलाइंस का। वजीर आजम इमरान खान ने कोरोना से मुतालिक इमदादी सरगर्मियों को मजबूत बनाने के लिए 3 एहसास इकदाम का आगाज कर दिया। एहसास राशन पोर्टल, एहसास लंगर, एन पनाहगाह ऐप और वजीर आजम कोविड फंड की वेबसाइट शामिल। मुस्तहिक अफराद की मदद के तमाम अमल को शफाफ और सियासी मुदाखलत से पाक बनाया गया है। वजीर आजम वजीर आजम इमरान खान की सदारत में फाटा के इंतजाम शुदा इलाकों में तरक्याती मंसूबों पर पेशरफ्त का जायजा इजलास। खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला, वजीर खजाना और पंजाब के वजीर खजाना की वीडियो लिंक के जरिए इजलास में शिरकत। फाटा के इंतजाम शुदा इलाकों में बड़े तरक्याती मंसूबे शुरू किए जा रहे हैं। वजीर इत्तलात सेनेटर शिबली फराज आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का पाकिस्तान नेवी वॉर कॉलेज लाहौर का दौरा। यादगार शहदा पर फूल चढ़ाए और फातिहा खानी की। पाकिस्तान नेवी मादरे वतन की समंदरी हुदूद की मुहाफिज है। पाक बहरिया अपनी कुर्बानी और बहादुरी से हमेशा कौम की उमंगों पर पूरा उतरी है। आर्मी चीफ का वॉर कॉलेज के अमले और नेवल स्टाफ कोर्स शुरका से खिताब। मकबूजा कश्मीर में बढ़ते भारतीय मजालिम पर आलमे इस्लाम में तशवीश। LOC पर भारतीय इश्तियाल अंगेजी में इजाफा हुआ है। भारत LOC पर शहरी आबादी को निशाना बना रहा है। भारत की इश्तियाल अंगेजी से खत्ते का अमन मुतासिर हो सकता है। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी बरादरी भारतीय अमल का नोटिस दे। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी का इजलास से खिताब। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी का सऊदी वज़ीर ख़ारिजा शहजादा फैसल बिन फरहान आल सऊद से टेलीफोनिक राबिता। कोरोना सूरत हाल, दो तरफा ताल्लुकात और मकबूजा जम्मू कश्मीर में जारी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों समेत बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल। 80 लाख मजलूम कश्मीरियों को भारतीय इस्तबदाद से निजात दिलाने के लिए आलमी बरादरी बिलखुसूस मुस्लिम उम्मा को फौरी तौर पर इस सूरत हाल का नोटिस देना चाहिए। शाह महमूद कुरैशी मुशीर खजाना डॉक्टर अब्दुल लतीफ शेख की सदारत में काबीना की इक्तिसादी राबिता कमेटी का इजलास। गंदम और आटे की मुनासिब दामों दस्तयाबी यकीनी बनाने के लिए निजी शोबे को गंदम बरामद करने की इजाजत। पंजाब हुकूमत की तजवीज़ के तहत अगले 2 माह में 9 लाख टन गंदम आटे की मिलों को जारी की जाएगी। SOPs के तहत स्कूल खोलने के मामले पर हुकूमत संजीदगी से गौर कर रही है। तमाम सूबों बशमूल आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान मदारिस और प्राइवेट इदारों से तजावीज़ तलब की हैं। मामले पर वज़ारत सेहत और यूनिसेफ से भी मुशावरत जारी है। 70% वालिदैन ने बच्चों को स्कूल भेजने पर रजामंदी जाहिर की है। वफाकी वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद पंजाब के वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार से पंजाब असम्बली के स्पीकर चौधरी परवेज़ इलाही की मुलाकात। बजट सेशन, सियासी सूरत हाल और फलाह आमा और कोरोना वबा का फैलाव रोकने के लिए इक़दाम पर गुफ्तगू। चौधरी परवेज़ इलाही की तजवीज़ पर गुजरात में 500 बिस्तरों पर मुश्तमिल मदर एंड चाइल्ड अस्पताल बनाने की मंजूरी। इत्तेहादियों के साथ मिलकर अवाम की फलाह बहबूद का मिशन जारी रखेंगे वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार। पाक अफगान बॉर्डर चमन बाबे दोस्ती पर आज से 2 तरफा तिजारती सरगर्मियां बहाल। बाबे दोस्ती पर एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट की 250 गाड़ियां रोजाना जा सकेंगी। तिजारती हलकों की हुकूमत के इस इक़दाम की तारीफ। बाबे दोस्ती पैदल आमद-ओ-रफ्त के लिए तहुफ़्फ़ सानी बंद है।
गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान पाकिस्तान में 4,471 अफराद में वायरस की तस्दीक। तादाद 1,81,088 हो गई। मजीद 89 अफराद जान की बाजी हार गए। मजमूई तौर पर 3,590 जाँ बहक, 71,458 सेहतयाब। दुनिया भर में कोरोना से मुतासिरा अफराद की तादाद 90,80,000 से तजावुज कर गई। 4,71,200 अमवात, 48,63,000 सेहतयाब। अमरीका में मुतासिरा अफराद की तादाद 23,57,000, ब्राजील में 10,87,000, रूस में 5,93,000 और भारत में 4,27,000 से ज्यादा हो गई। अमरीका में 1,22,000, ब्राजील में 50,000 से जायद अफराद जान की बाजी हार गए। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ अजला में महकमा ज़राअत, पाक आर्मी, एफसी बलूचिस्तान के मुश्तरका ताउन से टिड्डी दल के खिलाफ ऑपरेशन। पाक फौज, एफसी बलूचिस्तान के जहाज और हेलीकॉप्टर हिस्सा ले रहे हैं। गाड़ियों के जरिए भी स्प्रे का अमल जारी है। अब तक कई 100 मुरब्बा किलोमीटर इलाके को टिड्डी दल से क्लियर कर दिया गया है। और दौरा इंग्लैंड के लिए ऐलान करदा कौमी स्क्वाड की कोविड-19 टेस्टिंग मुकम्मल। खिलाड़ियों का दूसरा कोरोना टेस्ट 25 जून को होगा। कौमी टीम 28 जून को इंग्लैंड रवाना होगी। पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान 3 टेस्ट और 3 T20 मैचेस पर मुश्तमिल सीरीज अगस्त-सितंबर में शेड्यूल्ड है। नेशनल न्यूज हेडलाइंस अब जान चुके हैं। इन खबर की डिटेल जानना चाहते हैं तो विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट। मजीद बाखबर रहना चाहते हैं तो देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। सीनियर सहाफ़ी जाहिद फारूक मलिक की ज़ेर इदारत जुड़वां शहरों से शाया होने वाला पहला मुकम्मल मकामी अखबार रोजनामा मेट्रो आज, जिसमें मकामी खबरों के अलावा शामिल होती हैं तमाम कौमी और बैन अवी खबरें। दौरा जदीद के तकाजों के मुताबिक अब तमाम सोशल मीडिया टूल्स फेसबुक, यूट्यूब और ट्विटर पर भी दस्तियाब है। आज ही अपने हॉकर से अपनी कॉपी बुक करवाएं या विजिट करें www.metrowatch.com.pk। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, वेलकम टू बदलती राय। मैं हूं मोना आलम। नाजरीन, हमेशा की तरह हर हफ्ते के आगाज में ही जैसे हम आपके सामने हाजिर होते हैं और जो मौज़ूआत हफ्ते भर के जो लास्ट वीक में हुए होते हैं उनको भी एक तरह से हम कोशिश करते हैं कि थोड़ा सा आपके सामने समराइज करके रखें और आज के भी जो मौज़ूआत हैं उनके हवाले से भी बात कर लें। खैर, सबसे पहले इसमें शुरुआत आज के हिसाब से अगर की जाए तो सबसे पहले एनसीओसी की मीटिंग और इस वक्त कोविड की बढ़ती हुई टैली। तशवीशनाक तौर पर पाकिस्तान अब चौथा मुल्क है जहां पर इन केसेस में इजाफा हो रहा है, तेजी से हो रहा है, यानी कि 4th कंट्री इन द वर्ल्ड जहां पर कोविड की टैली तेजी से बढ़ रही है इन टर्म्स ऑफ नंबर्स और जो रिपोर्टेड केसेस सामने आ रहे हैं। खैर, अब इस हवाले से जो हिकमत अमली है, जो कि पहले भी वजीर आजम इमरान खान वाजे कर चुके थे कि एक सिलेक्टिव लॉकडाउन के तहत इसको कर्टेज करने की, इसको कर्व करने की कोशिश की जाएगी। अब इसी हिकमत अमली के तहत हमने देखा कि कल भी एनसीओसी की मीटिंग हुई और जनाब असद उमर वफाकी वजीर इसके ऊपर बात करते हुए नजर आए और एक दफा फिर से ये जो स्मार्ट लॉकडाउन है इसको इम्पोज करने के लिए या इसको प्रैक्टिस करने के लिए अब ये कहा जा रहा है कि जो हॉट स्पॉट्स हैं वो आइडेंटिफाई तो कर लिए गए हैं, तो अब उन हॉट स्पॉट्स में जहां पर टैली ज्यादा बढ़ रही है, जहां केसेस की तादाद ज्यादा है, वहां पर एक स्मार्ट लॉकडाउन की स्ट्रैटेजी अपनाई जाएगी ताकि ये जो एक बड़ा थिन बैलेंस है कोविड के बढ़ते हुए केसेस को रोकना है एक तरफ और दूसरी तरफ हमने मईशत को नुकसान पहुंचने से भी रोकना है और जो गरीब दिहाड़ीदार तबका है उनके ऊपर मजीद बोझ भी नहीं लादना है। तो इस थिन बैलेंस को मेंटेन करने के लिए अब इस सिलेक्टिव लॉकडाउन की स्ट्रैटेजी पर हम जा तो रहे हैं, लेकिन बात जरूरी तौर पर यह करनी है कि लैब्स की जो हमारे पास फैसिलिटीज हैं, जो हॉस्पिटल्स का मुल्क भर में जो एक सिनेरियो है, ऐसे में जो निजी अस्पतालों में एक अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि एक लूट मार का भी एक कारोबार जारी है,
اس کو کس طرح سے روکا جائے. پھر ایسے میں جو سرکاری اسپتال ہیں یا جو لیبز ہیں وہاں پر کتنی سہولیات موجود ہیں. اب تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو لیبز ہیں, نجی لیبز ہیں, وہ اپنے ٹیسٹ کی جو قیمتیں ہیں وہ واضح طور پر لکھ کے بتائیں اور کوئی اس میں کوئی کنسیلمنٹ نہ ہو, صاف طور پر پتا ہو کہ کون سی لیب کیا چارج کر رہی ہے. خیر, اس موضوع پہ سب سے پہلے بات کریں گے کہ کیا سلیکٹو لاک ڈاؤن کی اسٹریٹجی ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم ہمارے لیے کسی خاطر خواہ کوئی کمی لا پائے گی ان کووڈ کی تعلیم میں, جو کہ ہمیں روز بروز اس وقت نظر آ رہی ہے بڑھتی ہوئی. دوسری طرف بات کریں گے ہم ناظرین شوگر مافیا اور شوگر کارٹلز کے حوالے سے. جیسے کہ آپ کے علم میں ہے, ہم نے اس کے اوپر ویسے بھی پروگرام میں متعدد مرتبہ بات کی ہے کہ یہ تمام جو شوگر مافیا یا یہ کمپنیز جن کے حوالے سے تحقیقات ہوئی تھیں اور اب انکوائری بھی انیشیٹ ہونے والی تھی, تو یہ تمام جو کمپنیز تھیں انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کا رخ کیا تھا. اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے یہ کہا گیا تھا کہ اگر 70 روپے پر کے جی پر یہ لوگ چینی فروخت کریں گے تو اس کیس میں فی الحال کے لیے ان کو کچھ اسٹے مل جائے گا اور یہ جو کارروائی ہے جو حکومت کرنا چاہ رہی ہے وہ وقتی طور پر روک دی جائے گی. لیکن ایز آلویز کہ یہ جو شوگر کمپنیز تھیں یا یہ جتنے لوگ اس سے منسلک تھے, ایک تو یہ بھی بڑا حسین اتفاق ہے کہ حتیٰ یہ کہ پولیٹیکلی یہ تمام لوگ بالکل الگ الگ پارٹیز کو بلانگ کرتے ہیں, بالکل الگ الگ نیریٹیوز اور سکولز آف تھاٹس کو بلانگ کرتے ہیں, لیکن جب اپنی اس شوگر رپورٹ پہ عمل درآمد روکنے کی بات آئی تو یہی تمام جو کمپنیز ہیں, خواہ ان کا تعلق حکومتی کسی حلقے سے ہو یا اپوزیشن کے کسی حلقے سے ہو, یہ تمام اکٹھی ہوئی اور انہوں نے کورٹ کا رخ کیا. اب لیکن اچھی بات یہ کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے گورنمنٹ کو گو اہیڈ دے دیا گیا ہے کہ شوگر مافیا کے خلاف ایکشن انووک کیا جائے. ایسے میں دا مین کوشچن, دا پرنسپل کوشچن کہ کیا بلا تفریق احتساب ہو پائے گا اور کیا اب فائنلی اس بڑے قاتل کو ہم لوگ ان کے خلاف کوئی ایکشن لے پائیں گے. ایف آئی اے نیب وغیرہ جو ہمارے ادارے ہیں جو اس حوالے سے اب ایکٹیویٹ ہوں گے, کیا واقعی عملی طور پہ بھی یہ چیز نظر آئے گی یا نہیں, یہ ہمارا دوسرا موضوع ہوگا. اور تیسرے موضوع پہ بات کرتے ہوئے بات ضروری ہوگی کرنا انڈین اگریشن کی, جو کہ ان کے ایکسپینشنسٹ جو ایک ڈیزائنز ہیں یا جو مودی کی ایک ایکسپینشنسٹ رجیم ہے. نیپال میں بھی اس کے اثرات نظر آ رہے ہیں, نیپال کے ساتھ جس طرح کے روز بروز کانفلکٹ بڑھ رہے ہیں بھارت کے, دوسری طرف ان کے اسی طرح کے کانفلکٹس نظر آ رہے ہیں چین کے ساتھ. حتیٰ یہ کہ مودی صاحب جتنا مرضی اس کو جھٹلا دیں لیکن چین نے ان کی پہلے جو پریویسلی جو انہوں نے ٹیریٹری کلیم کی ہوئی تھی اس پہ اب چین نے قبضہ بنا لیا ہے اور بھاری شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا ہے بھارت کو, چاہے بھارت اس کو تسلیم کرے یا نہ کرے. تو کیا ناظرین انہی ایکسپینشنسٹ ڈیزائنز کی ایک اور ایکسٹینشن ہے کہ اب ایل او سی پر بھی بھارت نے اسی طرح سے اگریشن اور سیز فائر کی خلاف ورزیاں شروع کی ہوئی ہیں, قیمتی جانوں کا ضیاع, سویلین لائف کا ضیاع ہماری طرف ہو رہا ہے, حتیٰ یہ کہ ان کو کڑا جواب اس کے بدلے میں دیا تو جاتا ہے. لیکن اب او آئی سی اگر ہم یہ معاملہ لے کر جائیں جیسے کہ وزیر خارجہ جناب شاہ محمود قریشی صاحب چاہتے ہیں تو کیا اس سے بھی کوئی اثر پڑے گا یا نہیں, یہ ہمارا تیسرا موضوع ہوگا. خیر, وداؤٹ فردر اڈو پہلے تو اپنے مہمانوں کا تعارف کرا دوں, پھر اس کے بعد آپ سے باقاعدہ آغاز کریں گے اور پہلے موضوع سے شروع کریں گے. ہمارے ساتھ ابھی تشریف فرمائے یعقوب شیخ صاحب, پارلیمانی سیکرٹری ہیں آپ اور ممبر قومی اسمبلی پاکستان تحریک انصاف سے. بہت شکریہ یعقوب صاحب, آپ تشریف لائیں, آپ نے ہمیں وایا اسکائپ وقت دیا ہے, تھینک یو فار یور ٹائم. فیصل کریم کنڈی صاحب ناظرین انہی کے ہمراہ میں جوائن کر رہے ہیں اور سابق ڈپٹی اسپیکر آپ قومی اسمبلی کے اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ایک بہت پرومیننٹ رہنما. تھینک یو فیصل صاحب, آپ نے بھی ہمارے لیے وقت نکالا ہے. اور ہمارے دونوں ناظرین جو سیاستداں ہیں آج, کیونکہ دونوں کا تعلق بھی ڈی آئی خان سے ہے, ڈی آئی خان سے یہ الیکشن لڑتے ہیں, تو ہماری کوشش ہے کہ ایک انٹرسٹنگ ڈبیٹ ہم ان تمام موضوعات پہ کر پائیں. انہی کے ساتھ ناظرین احتشام الحق صاحب سینئر صحافی, سینئر تجزیہ کار بھی ہمارے ساتھ تشریف فرمائیں اور اپنا تجزیہ تبصرہ تمام موضوعات پہ, تینوں موضوعات پہ ہمارے ساتھ رکھیں گے. بہت شکریہ احتشام صاحب, آپ نے وقت دیا ہے ہمیں, وایا فون ہمیں آپ جوائن کر رہے ہیں. ناظرین باقاعدہ آغاز کرتے ہیں اگر اس پورے موضوع کا, اگر یعقوب صاحب سے ہی بات کر لیں سب سے پہلے. یعقوب صاحب آپ فرمائیے گا, یہ جو سب سے پہلا ایشو ہے جس کی اس وقت ہم بات کر رہے ہیں اور بڑا ضروری ہوگا, بلکہ اگر کنڈی صاحب سے آغاز کر لیں تاکہ پھر آپ بھی سن پائیں اور ان کے آئی ایم شیور جو اعتراضات ہوں گے یعقوب صاحب ان کو ایڈریس بھی کر پائیں. کنڈی صاحب آپ پہلے فرما دیں, یہ جو پہلا موضوع ہے جس پہ ہم بات کرنا چاہ رہے ہیں, کیا سلیکٹو لاک ڈاؤن کی اسٹریٹجی ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم کام آئے گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. مونا, پچھلے کافی عرصے سے ہم اس چیزوں پہ ڈیبیٹ کر رہے ہیں کیونکہ کورونا کے تقریباً غالباً میں سمجھتا ہوں کہ یہ 2-3 مہینے ہو گئے ہیں جس پہ ہم ڈیبیٹ کر رہے ہیں. سلیکٹو لاک ڈاؤن, ہارڈ لاک ڈاؤن,
सॉफ्ट लॉकडाउन, वॉटेवर जो भी हैंडसम लॉकडाउन, वॉटेवर जो भी आप नाम दें, ये हम हो रहे हैं। देखिए अब मैं नहीं समझता कि वो सॉफ्ट लॉकडाउन की अगर आप बात करें कि वो टाइम अभी शायद रह गया है या हार्ड लॉकडाउन का टाइम रह गया। देखिए रमज़ान का महीना आया, फिर क्योंकि हम एक मजहबी मुल्क हैं और मजहब के हवाले से हम बड़े शास्त्रीय, हमारे बड़े मतलब है कि हम बड़े आप कहें कि जबतुल मतलब है कि बड़े सजीव से बात करते हैं ताकि हम कोई और ऐसी बात ना कर सकें। उसके बाद आप देखें जब हमने ट्रांसपोर्ट खोली और ईद का मौका आया और लोग अपने बड़े शहरों से देहातों में गए, और पहले तो मैं नहीं समझता था कि देहाती इलाकों में, रूरल एरिया में जो है वो ये कोरोना का कोई ऐसा लोग मानते नहीं थे। मुख्तलिफ कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज लोग बयान करते थे, उसके डिबेट में जाना जो है वो ऐसी मतलब है कि अब शेख साहब की बदौलत क्योंकि ये भी डी खान से ताल्लुक रखते थे। अब थोड़ा बहुत लोग ये कर रहे हैं कि जी ये वाकई कुछ ना कुछ जो है ये कोरोना का जो है सिस्टम है, और लोग मतलब है कि ये आमद भी हुई है। अब भी लोग ये जाके यकीन आया है कि कोरोना वाकई कोई चीज है और मौजूद है और जानलेवा है। अब देखें अब ये चीजें जो है अनफॉर्चुनेटली हम एज ए कौम हम कोरोना के खिलाफ नहीं लड़ सके। उसकी भी अगर हम डिबेट में जाएं तो क्या वजूहत है, एक लंबी छोटी डिबेट है, इसके अंदर आपको भी पता है मुझे भी पता है, हम ये मैसेजिंग सही नहीं कर सके लोगों के पास कि प्रॉपर मैसेज है, वो मैसेजिंग जो है हमारी उसमें नाकाम रहे। तो अब जो है अब मैं नहीं समझता कि सॉफ्ट लॉकडाउन की कोई ऐसी गुंजाइश है। अभी हो रहा है, मुख्तलिफ शहरों में कर रहे हैं, लेकिन ये चीज़ अब बहुत ज्यादा फैल चुकी है। अब इसका हमने जो है देखते हैं कि हम इसका किस तरह मुकाबला, अब भी हम अगर हम इकट्ठे हुए और हमने इसका मुकाबला किया एज ए नेशन तो शायद हम इसको शिकस्त देखें। चाइना में भी हुआ, चाइना में दोबारा एक लहर दोबारा आ चुकी है, फॉरेन कंट्रीज में भी हुआ। हम मिसालें दे रहे थे माजी में हमारी हुकूमत के जी फलां की चाइना इसके बराबर आ जाए, फिर हम देखेंगे। अब तो हम बड़े सीरियस सिचुएशन में इस वक्त कोरोना के हवाले से हॉस्पिटल्स में जो है वो बेड जो है मिलना बहुत मुश्किल, बहुत सिफारिश से भी शायद आपको बेड न मिले। हम खुद डी खान में अगर आप देखें, बाकी बड़े शहरों में लेकिन आप पेशावर, कराची, लाहौर, क्वेटा जिधर भी जाएं, बड़े शहरों में बहुत मसाइल आ रहे हैं प्राइवेट हॉस्पिटल में ऐसे सिचुएशन है। तो ये चीजें जो हमें पहले दिन से देखें, हमें पहले दिन से फ्रंट लाइन लोगों का, जो हमारे डॉक्टर्स हैं उनकी बात माननी चाहिए थी। हमारे जो नर्सेज हैं, पैरामेडिक्स हैं, जो फ्रंट लाइन पे लड़ रहे हैं। मैं इसको कोई एक्सपर्ट नहीं हूँ, ना आप एक्सपर्ट है, ना हमारे पैनल में कोई और बैठे हुए दोस्त एक्सपर्ट हैं। एक्सपर्ट अगर इस चीज में है तो वो है डॉक्टर्स जो कि फ्रंट लाइन पे लड़ रहे थे। डॉक्टर्स को भी हमने क्रिटिसाइज किया अनफॉर्चुनेटली। अब देखते हैं कि हम क्या कर सकते हैं। खुदा करे कि हम इकट्ठे हों, हम डॉक्टरों की बात माने, और आज भी अगर हम बात माने तो मैं समझता हूँ कि हमें इस चीज को बात जो है लड़ना पड़ेगा। ये किसी की जीत हार नहीं है, ऐसे कौम हमें हमारी कौम की जीत होगी, और खुदा न खास्ता हम नहीं चाहते कि हम इस जंग में हम हारें और बहुत से लोग हम अपने नजदीकी भाइयों को या दोस्तों को हम इस पे जो है उसको हम खो पाए। बहुत ये फैसल साहब ने तो इस पर खैर सियासत की कोई भी बात करने से गुरेज किया है, और ये बात भी दुरुस्त है कि इसमें हमें कौमी यकजहती ही इसका वाहिद हल है। तो याकूब साहब आप क्या समझते हैं, फरमाइएगा। ये तो शिकायत आपसे डॉक्टर्स ने भी करते हुए हमें नजर आए, और अपोजिशन भी बार बार आपसे ये शिकायत करते हुए नजर आए कि डॉक्टर्स की बात को उस तरह से वजन नहीं दिया जा रहा और कोविड के हवाले से स्ट्रेटेजाइज करने में जैसा कि उनको देना चाहिए, क्योंकि यकीनन हम आप कोई इसमें एक्सपर्ट्स या माहिर नहीं है, जो जिसका काम है वही बेहतर जानता है, और डॉक्टर्स ही इसमें बेहतरीन राय रखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मोना, थैंक यू फॉर द प्रोग्राम और अपॉर्चुनिटी दी आपने बात करने के लिए। देखिए कोविड की जो सूरत हाल है मोना, वो इस वक्त आलमी सतह के ऊपर एक बड़ा मसला है, इंतहाई संगीन भी है, गैर मामूली सूरत हाल है और नाजुक मसला भी है, और ख़ासतौर पर पाकिस्तान की सूरत हाल में बहुत ही नाजुक है, क्योंकि वो ममालिक जो माशी तौर पर मजबूत हैं वो तो सस्टेन कर रहे हैं इसको, हालांकि वो भी इस वक्त बड़ी मुश्किल से दो चार हैं, क्योंकि जो ले ऑफ्स हो रहे हैं उनके वहाँ वो उनके लिए एक मसला है, बिजनेस ठप होकर रह गया वो। और जहाँ तक कोविड की सूरत हाल के ऊपर अगर हम आते हैं तो आपने देखा कि जो वक्त की एक नज़ाकत थी, गवर्नमेंट ने, हमारी गवर्नमेंट ने मेरे ख्याल में बहुत प्रॉम्प्टली और स्विफ्टली एक्ट किया, और जो ज़रूरी इकदाम थे मेरे ख्याल में हमें करने चाहिए तो हमने किए। जब लॉकडाउन की ज़रूरत थी तो जब एक स्मार्ट लॉकडाउन हमने किया, फिर उसके बाद
یہ دیکھا کہ ہم اس کو کس حد تک کنٹرول کر سکیں. اس کے پھر جب یہ دیکھا کہ اب ہماری صورتحال یہ نہیں ہے کہ ہم اس کو پرولانگ کر سکیں, مطلب اس کو ہم منتھ لانگ پرولانگ اس وجہ سے نہیں کر سکتے تھے کہ آپ نے دیکھا کہ دنیا کے ایسے ممالک جنہوں نے ایسا کیا وہ اتنی تباہی سے دوچار ہوئے کہ ان کے لیے دوبارہ سسٹین کرنا مشکل ہو رہا ہے. خاص طور پہ انڈیا کی مثال میں آپ کو دوں گا کہ انہوں نے ایک دم سے جب اس کا اتنا ایک ہارڈ قسم کا ایک لاک ڈاؤن کیا تو اس کے بعد جو پوری ایک پاپولیشن تھی ان کی ایک ایریا سے جو بزنس ایریا تھا وہاں سے موو ہو کے اپنے دیہاتوں میں لوگ چلے گئے. اور آپ یقین نہیں کریں گے کہ اس وقت چونکہ میرا شپنگ سے تعلق بھی ہے تو میں جانتا ہوں کہ دیکھیے اس وقت انڈیا کی شپنگ ابھی تک بحال نہیں ہو رہی ہے. اس کی وجہ یہ کہ جو لوگ وہاں سے جو مزدور موو کر کے گئے تھے دیہاتوں میں, ان میں ڈرائیورز تھے, اس میں مزدور تھے, وہ اب واپس نہیں آ سکتے ان ایریاز میں, اور ان کو اپنے رشتے دار آنے نہیں دے رہے. جیسے ممبئی میں مثلا ان کی پورٹ ہے وہاں ان کو نہیں آنے دے رہے. تو یہ ایک ایسی صورتحال تھی جو ایک دم سے جب آئی تو اس کو وہ سسٹین نہیں کر سکے. میرے خیال میں الحمدللہ میں اللہ کے ساتھ کا شکر ادا کرتا ہوں اور میں یہ دیکھتا ہوں کہ ہماری گورنمنٹ نے بڑا افیکٹولی, پہلے تو یہ کہ میئرز جو لینے چاہیے تھی جو لاک ڈاؤن کے وہ ہم نے بہت افیکٹولی کیے, اور پھر اس کے بعد اس چیز کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے کہ دیکھو اس معاملے میں ہمارا غریب دہاڑی دار اور جو روزانہ کے حساب سے رزق کمانے والا بندہ ہے وہ کئی تباہ برباد نہ ہو جائے. تو اس کے اوپر وزیر اعظم صاحب نے خاص طور پہ جب یہ ایک اپنی پالیسی دی کہ نہیں ہمیں اس لاک ڈاؤن میں اپنے اس معاشیات کو بھی ساتھ ساتھ میں چلانا ہوگا, تو آپ نے دیکھا کہ ساتھ میں پھر اس کو آہستہ آہستہ ایز آؤٹ کیا گیا. اور الحمدللہ میرے خیال میں آج آپ دیکھیں کہ یہ بے شک آپ اپنی جگہ پہ جو ایک انٹرو میں آپ نے بتایا کہ ایسا کنٹری ہے پاکستان جس میں اس وقت کووڈ پھیل رہا ہے, لیکن الحمدللہ اتنا ڈیڈلی نہیں ہے پاکستان میں. اور اس کو کنٹرول کرنے کے لیے آف کورس گورنمنٹ جو اس وقت بھی بہتر میئرز ہو سکتے ہیں وہ گورنمنٹ کر رہی ہے. تو میرے خیال میں ہمارے لیے امپارٹنٹ یہی تھا کہ ہم معاشیات کو ساتھ چلاتے, اور معاشیات کو ساتھ جس کنٹری نے نہیں چلائے آج وہ بالکل اسٹیگنیٹ ہو گیا ہوا ہے اور ان کو وہاں زیرو سے اسٹارٹ لینا پڑ رہا ہے, اور ان کے لیے بڑا مشکل ہو گیا کہ وہ اس وقت سچویشن کوپ اپ کر سکیں. بہت سارے ممالک آپ نے دیکھا یورپ میں. آپ یہ بات اتنی درست نہیں سمجھتے کہ آپ لوگوں نے ڈاکٹرز کی آراء کو اتنی ویٹیج نہیں دی؟ آپ سمجھتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے, یہ بات غلط ہے؟ نہیں دیکھیے, ہم نے ڈاکٹر کے آراء کو تو ہم نے ویٹیج دی ہے, اور جو لاک ڈاؤن ہم نے کیے اس وقت بھی آپ دیکھیں کہ خالی اگر اسلام آباد کی آپ بات کریں اس میں کتنے ایسے ایریاز ہیں, 4-6 ایسے ایریاز جو مجھے معلوم ہے, میرے ساتھ ہی یہاں I-8 اور اس طرف کے جو ایریاز ہیں وہاں پہ اس وقت بھی لاک ڈاؤن ہے. تو اس وقت جو یعنی پریسائز جو گورنمنٹ بہتر کر سکتی ہے وہ کر رہی ہے تاکہ اس کو پھیلنے سے روکا جائے, اور ساتھ ساتھ میں یہ بھی نہیں کہ پورے کنٹری کو آپ بند کر کے بیٹھ جائیں اور پھر آپ کے لیے وہ ایک معاشی صورتحال کو جو پہیا اتنا جام ہو جائے کہ آپ اس کو چلا نہ سکیں. تو ہمارے لیے بڑی چیلنجنگ ایک واکنگ آن دا ٹائٹ روپ والی سچویشن ہے, اور ہم دونوں چیزوں کو ساتھ میں چلانے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ ہمارا کووڈ بھی کنٹرول رہے, اس کی بیماری کا پھیلاؤ بھی کنٹرول میں رہے, اور ساتھ ساتھ میں ہمارا معاشی پہیا بھی چلتا رہے. تو یہ دونوں ہم ایک ساتھ میں چلانے کی کوشش کر رہے ہیں. صحیح. ٹائٹ روپ واک ایک بڑی بہترین ٹرمینالوجی استعمال کی ہے یعقوب صاحب نے. تو احتشام الحق صاحب سر آپ فرمائیے گا, اب آپ نے دونوں جو سیاسی ویو پوائنٹس ہیں وہ تو آپ نے سنے, اب ایسے میں جو نجی اسپتالوں میں جو حالات ہیں وہ بھی ہمارے سامنے ہیں, کس طرح سے وہاں پر پروفیٹیرنگ اور اس قسم کی بہت میں کہوں گی شیمفل اور امبیرسنگ قسم کے اس وقت چیزیں ہو رہی ہیں, عوامل ہو رہے ہیں, ان کو بھی ہم نے دیکھنا ہے, ان کو بھی اریسٹ کرنا ہے. ہمارے جو گورنمنٹ کے سرکاری جو اسپتال ہیں یا جتنے سہولیات ہیں طبی وہاں پر بھی ہم نے پروویژنز بہتر بنانے ہیں, اپنی کیپیسٹی کو بڑھانا ہے. ایسے میں ڈو یو تھنک سر کہ اب سلیکٹو لاک ڈاؤن گیون کہ ہم 4th کنٹری بن گئے ہیں دنیا بھر میں جہاں پر کووڈ کیسز بڑھ رہے ہیں, ہمارے لیے یہ اسٹریٹجی کام کرے گی؟ دیکھیے مونا, سب سے اہم بات تو یہ ہے کہ یہ سب لوگوں کو اس بات کا پتہ ہے کہ جتنا سیریس نوعیت کا یہ پینڈیمک ساری دنیا میں اس وقت آ چکا ہے, اور یہ 4-4.5 مہینے سے لوگ اس کو بھگت رہے ہیں. اب اس حوالے سے 2 چیزیں بڑی اہم ہیں کہ ہم نے دیکھا کہ ساری دنیا کے ممالک میں کہیں نہ کہیں ہم نے دیکھا کوئی تھوڑا بہت کنسنسس ہوا کہ اس کو کیسے ڈیل کرنا چاہیے, کیسے ٹیکل کرنا چاہیے. ہمارے یہاں بدقسمتی سے ڈے 1 سے ہر ایشو پہ پولیٹیکل پوائنٹ اسکورنگ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, حکومت کے حوالے سے بہت ساری چیزیں آپ بھی کہتی ہیں, میں بھی کہتا ہوں کہ حکمت عملی اگر پہلے دن سے واضح طور پہ سامنے آتی تو شاید یہ مشکلات نہ ہوتی. دوسری سب سے بڑی بات ہے کہ اس حوالے سے جس طریقے سے ساری دنیا نے اس کو ٹیکل کیا, دیکھیں 3 ممالک کی مثال دی جاتی ہے کہ وہ بڑے کامیاب ہے, وہ ہونا جس میں سویڈن, فن لینڈ اور ناروے کا نام آتا ہے کہ بڑا اسٹرکٹ قسم کا لاک ڈاؤن کیا. اس کے مقابلے میں آپ دیکھ لیں آپ تائیوان کا, چاہے آبادی اس کی 90 لاکھ کے قریب ہے, لیکن انہوں نے ایک ڈھیلے کا لاک ڈاؤن نہیں کیا, SOP سے عمل کرایا, وہاں پہ ایک بھی کیس نہیں آیا سامنے.
اب آ جائے امریکہ کی طرف، 50 ریاستیں ہیں، 50 ریاستوں میں کتنا اختلاف رہا، پریزیڈنٹ ٹرمپ پہ کتنا اختلاف رہا، اینڈریو کومو جو روزانہ پریس کانفرنس کرتے تھے گورنر نیو یارک کے، وہ اختلاف کیا کرتے تھے. آج دیکھیں کہ اصل بات سوچنے والی ہے کہ ابھی بھی وہاں پہ فلیٹن نہیں ہوا کر رائٹ پہ جا رہا ہے، انہوں نے کاروبار کھول دیا ہے اور ساری آپ دیکھ لیں یورپ میں کھل گیا ہے اور آلموسٹ ساری دنیا میں کھل گیا ہے، اس لیے کہ اکانومیز جو ہے نا وہ اتنا زیادہ سفر کر رہی ہیں کہ آپ دیکھ لیں کہ امریکہ میں مونا کے 20% ان امپلائمنٹ ریٹ ہو گیا، انہرڈ آف. 5 کروڑ کے قریب لوگوں نے ان امپلائمنٹ فائل کر دی ہے. گلوبل اکانومی 6% پکڑ کے رہے گی، ہم چلیں گے نیگیٹو میں. اب ان حالات میں اگر یہ کہے کہ جی ہمیں بالکل اسٹرکٹ لاک ڈاؤن کی طرف جانا چاہیے، اکانومی کی طرف نہیں توجہ دینی چاہیے، میرا خیال یہ غلط ہوگا. مجھے مونا یاد آ رہا ہے کہ جب یہ پینڈیمک شروع ہوا تھا تو WHO کے چیف کا ایک اسٹیٹمنٹ آیا تھا کہ اس سے لگتا ہے کہ کوئی 2 کروڑ لوگ خدا نہ خواستہ مر سکتے ہیں. پھر چند دنوں بعد ان کا اسٹیٹمنٹ آیا کہ 3 کروڑ لوگ بھوک سے مر سکتے ہیں. ابھی صورتحال اتنی واضح طور پہ سامنے آ گیا ہے کہ ابھی سیکنڈ ویو میں آنا ہے اور اوپن اپ سب کچھ ہو گیا. رشیا ورسٹ ہٹ کنٹری آج انہوں نے بھی اوپن کر دیا. اصل چیز تھی جس میں میں سمجھتا ہوں مونا گورنمنٹ کی طرف سے اگر کوئی کہہ سکتا ہے فیلر ہوا، وہ تھا SOP کی انفورسمنٹ، وہ نہیں ہو پائی. ٹھیک ہے، میں اس بات پہ 100% ایگری کرتا ہوں کہ یہ ہمارے جیسے ملک نہیں افورڈ کر سکتے کہ جو دیہڑی دار 2.5-3 کروڑ لوگ پلس ان کے گھر والے تقریباً 6 کروڑ لوگ ان کو اس طرح چھوڑ دیا جاتا. اور دوسری امپورٹنٹ بات مونا یہ ہے کہ ہمارے جیسے ملک میں کوئی بندہ ایسا نہیں ہے مڈل کلاس خاص طور پہ تو 4 مہینے گھر بیٹھ کے کھانا کھا سکتے ہیں. لیبر کو تو چھوڑ دیں، اور پھر نہ ہی کوئی حکومت 4 مہینے تک کسی کو اپنی جیب سے کھلا سکتی ہے. ایک دفعہ ون آف ہوا ہے، 12,000 روپیہ دیا گیا لوگوں کو، لیکن یہ روز نہیں ہو سکتا. اب اس میں جہاں غلطی ہوئی ہے، اب گورنمنٹ آ رہی ہے، اسد عمر صاحب کہہ رہے ہیں کہ 20 شہر آئیڈینٹیفائی کیے گئے، 90 کے قریب وہ ہاٹ اسپاٹ ہیں جو انہوں نے جہاں پہ لاک ڈاؤن سخت قسم کا کیا جائے گا. اب باوجود اس بات کے کہ وہ مجھے ترس آتا ہے، یاسمین راشد صاحبہ انہوں نے ایک جملہ کہہ دیا تھا، اس کے پیچھے پڑ گئے، وہ انتہا کی فرسٹریشن کی ان کی کہ لوگ ماننے کے لیے تیار نہیں. ابھی کنڈی صاحب بھی یہی بات کر رہے تھے کہ جی شکر ہے اب لوگوں نے ماننا شروع کر دیا. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول حي على الصلاة حي على الصلاة
सीनियर सहाफ़ी जाहिद फारूक मलिक की ज़ेर इदारत जुड़वां शहरों से शाया होने वाला पहला मुकम्मल मकामी अखबार रोजनामा मेट्रो आज, जिसमें मकामी खबरों के अलावा शामिल होती हैं तमाम कौमी और बैन अवी खबरें। दौरा जदीद के तकाज़ों के आन मुताबिक अब तमाम सोशल मीडिया टूल्स फेसबुक, यूट्यूब और ट्विटर पर भी दस्तियाब है। आज ही अपने हॉकर से अपनी कॉपी बुक करवाएं या विजिट करें www.metrowatch.com.pk। वेलकम बैक नाजरीन। वहीं से बात को रिज्यूम करते हुए, क्योंकि हमने ब्रेक से कबल एनसीओसी का इजलास और कोविड को कर्व करने के लिए हमारी स्ट्रैटेजी, एसओपीज पर अमल दरामद, अवामी रवैया, हुकूमत की तरफ से क्या किया गया है और अगर कोई चीज रह गई है तो वो क्या है, तमाम एतबार से हमने गवर्नमेंट अपोजिशन और जो तज्जिया भी था वो भी हमने सुना। अब मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट बर्निंग इशू नाजरीन, अब ये जो शुगर माफिया, जिसमें हुकूमत की तरफ से भी लोग उसी तरह से शामिल हैं, अपोजिशन के भी लोग उसी तरह से शामिल हैं, बड़े बड़े नाम सामने आ रहे हैं। इन बड़े बड़े नामों पर अब एक्शन होना जरूरी है, क्योंकि अब ओनस और जो एक सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो भी बढ़ गई है। उसकी वजह यह है कि अगर एक दफा रिवील कर दिया गया है कि इस कमीशन की क्या फाइंडिंग्स हैं और कौन कौन से नाम सामने आए हैं, तो अब अगला जो इसमें रिक्वायरमेंट है वो यही है कि अब इनके खिलाफ एक्शन हो और अक्रॉस द बोर्ड एक्शन हो, क्योंकि वाकई एहतसाब नामुकम्मल है अगर वो बिला तफरीक ना हो। तो खैर इस मौजू पे बात करते हैं कि क्या अब बिल आखिर जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने गो अहेड दे दिया है गवर्नमेंट को कि वो एक्शन इनिशिएट कर सकती है इन तमाम अवामिल के खिलाफ और इन तमाम एलिमेंट्स के खिलाफ, तो क्या एक्शन हो पाएगा उसी तरह से जैसे कि हम देखना चाहते हैं? और अनफॉर्चुनेटली सो फार इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान तो खैर हमने नहीं देखा, लेकिन क्या अब इनडिस्क्रिमिनेट एक्शन हम देखेंगे या नहीं? फैसल साहब, आप इसका जवाब दीजिएगा सबसे पहले। देखिए मोना, आपने बात की शुगर की रिपोर्ट की और अभी पेंडिंग है, आईबीपी की रिपोर्ट भी अभी पेंडिंग है। बिल्कुल अभी मेरे बाद जब शेख साहब याकूब साहब बात करेंगे तो उसकी करंट नहीं, पहले तक हुकूमत ने जो है ये रिपोर्ट जो है पब्लिक की है और पहले कभी भी ऐसी चीज नहीं हुई माजी हुकूमतों में। लेकिन मैं ये बताना चाहता हूँ कि माजी हुकूमतों में जब आप देखें कि हमारे दौर में मजहबी मुल्क के वजीर के ऊपर एक इल्जाम लगा था, उसको गिरफ्तार किया गया था, एज ए मिनिस्टर गिरफ्तार किया गया था और उसके बाद उसको जो है हमें से कार्ड का मैं जिक्र कर रहा हूँ और उसको फिर बाइज्जत बाद में बरी कर दिया गया था। देखें शुगर माफिया एक इतना बड़ा माफिया, चाहे वो आज की हुकूमत है, चाहे माजी की हुकूमत रही है, चाहे वो मेरी हुकूमत थी, चाहे नून की हुकूमत थी, चाहे आज की हुकूमत है, तो एक बहुत बड़ा जो है वो एक माफिया जिसने पाकिस्तान में हमेशा वो इक़्तिदार और हमेशा उन्होंने जो है बाकी अभी आप देखें कि जो कॉटन एक्सपोर्ट प्राइस जो फिक्स करनी थी माजी में पीसीसी में वो नहीं हो सकी। और अभी भी आप देखें कि जब हमारा सीजन आता है, खासकर हमारे गन्ने का जब जमींदार की बारी आती है, तो जब हमें कम रेट मिलते हैं, तो जब हम शिकायत करते हैं यहाँ की इंतजामिया से, तो कहते हैं कि जी हम क्या करें, बिल माफिया के सामने बस होते हैं। रेट अगर 180 का होता है और 150 पे अगर वो ले रहे तो बिल इंतजामिया कुछ नहीं करती, फिर हमें रोडों पे जाना पड़ता है। माजी में भी हमने रोडों पे जाके एहतजाज किया, वहाँ पर जमींदारों से हम बैठे रहे और अपने अपना रेट जो है हुकूमत से वही 180 रुपए जो है वो लिया। तो देखें ये अनफॉर्चुनेटली मुझे नहीं लगता ये चीज हो, लेकिन अफसोसनाक बात यह है कि जब हम हमेशा ये कहते हैं, देखिए मैं कहता हूँ कि एहतसाब होना चाहिए, मैं एहतसाब के खिलाफ नहीं हूँ, एक्रॉस द बोर्ड होना चाहिए। सारे लोग जो है वो पीपल्स पार्टी में बुरे नहीं होंगे, पीटीआई में बुरे नहीं होंगे, दूध में या किसी और जमात में बुरे नहीं होंगे, ठीक है। अगर किसी ने करप्शन किया बिल्कुल आप उसको गिरफ्तार करें, उनके साबित जो सजा है उसको, लेकिन ये बात नहीं कि आप अपोजिशन वालों को पहले गिरफ्तार करें फिर आप उनको बोलेंगे जी अपने आप को बेगुनाह साबित करें। और हुकूमत पे जब साबित हो जाता है तो फिर जो है आप उनके ऊपर जो है उसके ऊपर कुछ नहीं करते। अभी आप कहते हैं मैं उसमें नहीं कहता हूँ कि MLN अपने आप मेंबर को खुद डिफेंड करें, मियां साहब के मुतालिक जो होता है कि जी वो चले गए भाग गए वोट जो भी है। लेकिन आज बताएं कि क्या जहांगीर तरीक साहब का नाम अपने शेयर में डाला, वो किसी गारंटी पे जो है गए, कौन सी पहले तो चलो मियां साहब को कैबिनेट ने अप्रूवल दी या कोर्ट ने अप्रूवल दी, जो भी दिया, जहांगीर तरीक साहब को किसने अप्रूवल दी, कोर्ट ने अप्रूवल दी या उनको जो है अपना कैबिनेट ने अप्रूवल दी या प्राइम मिनिस्टर ने स्पेशल अप्रूवल दी, किस अप्रूवल पे गए, किस गारंटी पे गए कि मुल्क वापस आएंगे और अब जो हिसाब किताब होगा वो होगा। क्योंकि पीटीआई के वो थे, वो एक चार्टर फाइट से मुल्क से चले गए, कोई गारंटी नहीं है कि आएंगे नहीं आएंगे, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। लेकिन उसके अलावा
जो भी इस मुल्क में, चाहे वो जो भी है, XYZ जो भी है, अगर है तो आपने रिपोर्ट करें, लेकिन आप इसको वो तो करें, क्या नाम है, प्रूफ तो करें, लाएं कि जी ये मुल्ज़िम है, हमने ये रिकवरी कर ली है, उसमें जमींदारों क्या फायदा है। इससे पहले भी एक आप देखें, एक साहिवाल की रिपोर्ट आनी थी, ताहिर दावड़ की रिपोर्ट भी आनी थी, बाकी भी थी, तो ये सब चीज़ें कौम के सामने आनी चाहिए। मैं मानता हूँ कि माजी में रिपोर्ट आई हैं, नजरिया ज़रूरत के तहत जो है शायद वो आम पब्लिक नहीं है, क्योंकि हमने करोड़ रुपए अपने माजी के कमीशन मिलना तो एक आम बात है, लेकिन वो बस बन के रह ही जाता है। हम रिपोर्ट का सालों साल इंतजार करते रहते हैं। बिल्कुल, हम कहते हैं कि माजी में भी ऐसे हुए करोड़ रुपए अपने एक्सचेकर के पैसे जाए किए, क्यों जाए किए, ये भी होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। अगर माजी में गलत हुए तो आज अगर वो गलत होगा तो हम ये नहीं कहेंगे, हम क्या माजी में गलत हुए तो आज ठीक होना चाहिए। हमने इम्प्रूवमेंट की तरफ ध्यान चाहिए। अगर माजी मेरी हुकूमत में रिपोर्टें नहीं है गलत हुआ है, अगर नून के दौर में रिपोर्टें नहीं गलत हुआ है, अगर इस दौर में रिपोर्टें नहीं हुई तो गलत होगा। फिर आप या तो आप कमेटी न बने, अगर आपने कमेटी बना ली, इतना बड़ा कमीशन बना लेते हैं और रिपोर्ट ना आए, फिर करोड़ रुपए ज़ाया करने का कोई फायदा नहीं है इस मुल्क में। आवाम को पता नहीं चलता, बस इल्जामात होंगी। अच्छा, मैं शेयर की पार्टी ये मेरे ऊपर क्या है, आप क्या तवक्को रखते हैं कि अगर अब नाम ये पब्लिक कर दिए गए हैं, और बिल्कुल आपकी ये शिकायत दुरुस्त है कि जहांगीर तरीन साहब अभी मुल्क से बाहर है, मैं याकूब साहब से इसका जवाब लूंगी, लेकिन ये फरमाइएगा कि आपको लगता है कि अब एहतसाब होगा, बिकॉज अब तो नाम पब्लिक है, अब ये बड़ा एक रिस्पॉन्सिबिलिटी और सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, बहुत ओनस है ये गवर्नमेंट पर कि इन्होंने इन पब्लिक हुए हुए नामों के खिलाफ एक्शन लेना है। देखिए, मुझे समझ नहीं आती हमारे एहतसाब ब्यूरो की, हमारे जो हम फिर जब चेयरमैन साहब के खिलाफ, एहतसाब ब्यूरो के चेयरमैन साहब के खिलाफ बात करते हैं तो फिर वो कहते हैं एहतसाब ब्यूरो पे उंगलियां उठाई जाती हैं। अब वो क्वारंटाइन है क्या है, अब तो नाम भी आ गया, उस वाली बात है, चोर भी पकड़ा गया है, साबित भी हो चुके हैं, अब खुदा के बंदे करें तो डाल दो, ये भी हम आपको डाल के आपके हवाले कर दें, तो ये चीजें देखिए फिर कर लेके जी एहतसाब ब्यूरो ने बहुत बड़ा काम कर लिया है। एहतसाब ब्यूरो किधर है, सिर्फ अपोजिशन के लिए है। अगर ये बोल रहे कि जी सिर्फ अपोजिशन के लिए है, हम जो है पॉलिटिकल कमाइजेशन के इस्तेमाल करते हैं, हम पे ये इल्जाम लगाया जाता है कि ये कि माजी की कुफ्तू ने इसको लाया है, लीडर ऑफ द हाउस ने और अपोजिशन ने, बिल्कुल हमने लाया है, लेकिन हम भी कोई फरिश्ते या हमें कोई गैर इल्म तो नहीं करके एक शख्स को एक पौधे भी बिठाएंगे तो वो बड़ा अच्छा होगा। हमने कोशिश की कि हम अच्छे लोगों को बिठाएं ताकि एहतसाब हो सके। अगर एहतसाब तो हमने गलत बंदे बिठाया तो हम कौम से माफी मांगे थे कि यार हमने गुनाह कबीरा कर लिया, हमने गलत बंदे को बिठा लिया, लेकिन आप इस चीज को ठीक कर लें, कम से कम ये चीज जो है उसको ठीक होना चाहिए। हम ये वो मैसेज नहीं जाना ये कि सिर्फ एहतसाब ब्यूरो जो है वो अपोजिशन के लिए और हुकूमत वालों के लिए नहीं। राइट, बिल्कुल, ये तो इसमें कोई शक नहीं है। याकूब साहब, ये जो खदशात का इजहार किया है फैसल साहब ने, इनका भी जवाब दीजिएगा कि अगर जहांगीर तरीन साहब अब मुल्क से बाहर हैं, लंदन में हैं, ऐसे में ये जो एहतसाब होगा और इन लोगों के खिलाफ एक्शन होगा, अब तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी आपको गो अहेड मिल गया है, तो यानी कि अब तो आपके पास वो रिस्ट्रिक्शन भी नहीं है कि आप कहें कि कोर्ट ने रोका हुआ है या कोर्ट ने वक्ती तौर पर उनको स्टे दिया हुआ है। अब तो आप फ्री हैं एक्ट करने के लिए, और एहतसाब कमीशन या एहतसाब ब्यूरो वाकई नैब की तरफ से भी अब इसके ऊपर कार्रवाई, मुझे याद पड़ता है इससे पहले नैब ने ये ऑफर किया था कि हम इनके खिलाफ कार्रवाई करना चाहते हैं, लेकिन फिर वो कमीशन बनाई गई, ये तमाम सिलसिला हुआ। तो अब ये कब हम देखेंगे कि इस पे आप वाकई ये जो इदारे हैं इनको आप कहेंगे कि जाएं जी आपके पास गो अहेड है, ख्वाह वो FIA हो, SBR हो, नैब हो, कि आप जाएं इनके खिलाफ कार्रवाई करें, इंडिविजुअल्स के खिलाफ? मोना, सवाल का जवाब देने से पहले मैं ये चाहूँगा कि आप इस मामले की नौयत को समझें। चीनी की प्रोडक्शन पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह हमारी अपनी रिक्वायरमेंट तकरीबन 5.8 मिलियन टन है पाकिस्तान की, और हमारी एट टाइम्स जो प्रोडक्शन होती है वो 6 मिलियन टन, और पिछले साल भी तकरीबन 6.2 समथिंग थी, अगर मैं गलत नहीं हूँ। उससे पहले वाले साल में 6.7 मिलियन टन थी। तो अपनी एक रिक्वायरमेंट है, फिर उसके बाद एक बफर स्टॉक होता है। इन चीज़ों से हट के देखिए, ये टेक्निकल चीज़ें, और थोड़ा सा चूँकि मेरा इसके साथ कंसर्न है, मैं चीनी की ट्रेडिंग भी करता हूँ, और मैं पुलिस साहब को मालूम है कि अपने इलाके में एक मिल भी लगा रहा हूँ, तो मुझे उसके बाद ये नहीं है कि मैं उनको प्रोटेक्ट करने की बात करूँगा, जो एक रियलिटी हो तो वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, फिर उसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश ज़रूर करें, और हक़ाइक़ तक पहुँचना बहुत ज़रूरी है। सिर्फ ये कह देना कि माफिया, तो माफिया से पहले तो ये कि हम मतलब बगैर इल्ज़ाम लगाए, बगैर उसको सफाई का मौका दिए किसी को कह दें कि आप तो माफिया हैं, तो ये एक जुर्म वाली बात होती है। मैं तो नहीं समझता कि ऐसा हमें करना चाहिए। जब भी ऐसा कोई जुर्म होता है, गलती हुई है, गलती कहाँ पे हुई है आप नोट करें। गलती ये हुई है कि देखिए, प्रोडक्शन कास्ट थी मसलन 55 रुपीज़ पर केजी प्रोडक्शन कास्ट थी, हम ले रहे हैं 80 रुपए में,
تو یہ جو بیچ کا گیپ ہے یہ کیسے آ گیا بیچ میں، یہ کیسے آیا؟ اس کا مطلب یہ تھا کہ اس کا کہیں پہ ایسا ایک کردار ادا کیا گیا کہ اس کی ہورڈنگ کی گئی، اس کو اسٹاک کیا گیا، اس کی فلو میں ہنڈرنسز پیدا کی گئی، یا اس کی اویلیبلٹی کو کم کیا گیا جس کی بیس پہ عوام کو یہ بجائے 60 روپے 65 روپے ملنے گیا گورنمنٹ کی، جیسے ابھی کوشش ہے کہ اس کو 70 روپے بیچا جائے. تو گورنمنٹ کی یہ طرف سے یہ انسٹرکشن ہے. بٹ دیکھیے ڈیمانڈ اور سپلائی کی اپنی ایک پوزیشن ہوتی ہے کہ وہ چلتی ہے مارکیٹ کے اندر. اب یہ جب ریٹ بڑھا تو یہ ریٹ کس بیسس بڑھا؟ گورنمنٹ نے جو اس وقت قدم اٹھایا ہے وہ اس چیز کو چیک کرنے کے لیے کیا ہے. ہاں اگر آپ اس طرف جائیں، بیک گراؤنڈ میں جائیں کہ جو سبسڈیز دی گئی وہ ٹیکنیکل مسئلہ ہے. وہ ٹیکنیکل مسئلہ یوں ہے جی سر، اصل بیک گراؤنڈ یہی ہے کہ سبسڈیز دی گئی، پھر ایکسپورٹ کرنے کی اجازت دی گئی. یہ اگر کوئی گورنمنٹ میں ایسے لوگ بیٹھے تھے جن کی ملیں تھیں یا پھر جو ڈیسیشن میکنگ کو امپیکٹ کر سکتے تھے تو ان پہ یہ الزام عائد ہوتا ہے نا کہ پھر انہوں نے ابیوز کیا یا مس یوز کیا اپنی اتھارٹی کو. آپ چاہتے ہیں کہ میں جواب پہ آخر پہ آ جاؤں؟ میں چاہتا ہوں تھوڑا سا میں آپ کو ایکسپلین کر دوں. میری خواہش ہے کہ میں آپ کو اصل حقیقت تک پہنچاؤں تاکہ آپ کو بھی فیصلہ کرنے میں اور اس کو سمجھنے میں آسانی ہو، آپ بھی ایکسپریس کر سکیں لوگوں کو. دیکھیے جو معاملہ سبسڈی کا تھا وہ ایک روٹین چل رہا تھا. میں ان کو پروٹیکٹ نہیں کرتا، لیکن جہاں پہ سبسڈی آؤٹ آف دا وے دی گئی اس کا حساب ہونا چاہیے. جہاں پہ ریٹ جو پروڈکشن کاسٹ سے اگر 20 روپے اوپر لیا گیا تو اس کا حساب ہونا چاہیے. یہاں پہ جو بھی مجرم ہیں، جو بھی قصوروار ہیں، ان کو بچ کے نہیں نکلنا چاہیے. اور جب ان کے نام آ گئے وہ قصوروار ہیں ان کو کٹہرے میں لانا چاہیے، ان سے اس کا حساب دیا جانا چاہیے. ساتھ میں کبھی آپ یہ نہ کریں کہ اس کو بلیٹنٹ وے میں کریں. آپ اس احتساب کو بلیٹنٹ وے میں نہ کریں. اس کو بلیٹنٹ وے میں اس وجہ سے نہ کریں کہ آپ کو پریزیڈنٹ میں جانا پڑے گا کہ جو قصوروار ہے اسی کو پکڑیں، جس کا قصور ہے اسی کا گلا پکڑیں. انڈسٹری کو تباہ ہونے سے بچائیں. یہ نہ ہو کہ آپ کے ڈرانے سے انڈسٹری ڈر جائے، آپ کی انویسٹمنٹ رک جائے، اس سیکٹر میں لوگ آنا چھوڑ دیں. اور اتنا تو آپ سمجھتے ہیں نا، اتنا تو آپ آئی ایم شیور آپ اگری کریں گے میرے ساتھ کہ جو لوگ جو اس وقت اکیوزڈ ہیں وہ ایٹ لیسٹ اویلیبل تو ہوں کہ ان سے سوال جواب ہو پائے، ان سے پوچھ گچھ ہو پائے. مطلب ان کو اپنے آپ کو پریزنٹ کرنے میں کوئی قباحت نہیں ہونی چاہیے. اس بات سے کسی کو اعتراض نہیں ہے کہ دیکھیے جنہوں نے زیادتی کی ہے عوام کے لیے، اس کا جو ریٹ بڑھایا اور ایک جو مصنوعی قلت پیدا کی گئی، یہ سارے مجرم ہیں. ان مجرموں کو کٹہرے میں لانا چاہیے، ان سے احتساب ہونا چاہیے. لیکن ساتھ میں آپ کو یہ کہوں گا کہ بزنس کو بھی بچا کے رکھیں. یہ نہ ہو کہ آپ کی انڈسٹری ڈسکریج ہو جائے. فار گاڈ سیک اس سے آپ کا فارمر رول جائے گا، جو گنے کا کاشتکار ہے وہ رول جائے گا. آپ کی اس روزگار کے ساتھ ہزاروں نہیں لاکھوں لوگوں کا روزگار اس کے ساتھ موجود ہے. اور یہ نہ ہو کہ کل آپ اپنی فارن ایکسچینج ریمٹ کر کے آپ چینی امپورٹ کرنے کی صورت میں آ جائیں. وہ نہیں ہو. میری آپ کا سر ورڈ آف کوشچن بڑا کلیئر آ گیا ہے، لیکن صرف ہاں یا نام میں فرما دیں کہ کیا ایکشن ہوگا اکراس دا بورڈ ان لوگوں کے خلاف؟ میرے خیال میں کورٹ نے بھی اب ہمیں فری ہینڈ دے دیا ہوا ہے. کورٹ نے ہمیں کہہ دیا کہ آپ ان لوگوں تک پہنچے. اور جی اب ناؤ دا بال از ان یور کورٹ، دا گورنمنٹ کورٹ. دوسری بات ہی نہیں ہے، گورنمنٹ کی رضا میں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے آپ کو. اور گورنمنٹ ان لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچائے گی جن لوگوں نے غریبوں سے ان کی جیب پہ ڈاکہ مارنے کی کوشش کی ہے. ان کو میرے خیال میں انجام تک پہنچنا چاہیے. اور یہ وقت ہے کہ ان کو ان کا احتساب ہونا چاہیے. رائٹ. احتسام صاحب اب آپ کا سر کیا ویو ہے اس پہ؟ جو یعقوب صاحب نے ابھی فرمایا وہ کیونکہ تھوڑا سا اس انڈسٹری سے خود بھی منسلک ہیں تو وہ اپنا ایک اپریہینشن ساتھ اس کے رکھ رہے ہیں کہ ہم انڈسٹری کو نقصان نہ پہنچائیں. رائٹ، ایک انڈسٹری تو ہے، لیکن یہ بات بھی درست ہے جو کنڈی صاحب ابھی کہہ رہے تھے کہ ہر دور میں ہی ہم نے ان لوگوں کو بہت ہی پریویلیجڈ پوزیشن میں دیکھا ہے. اور آئی تھنک فائنلی ناؤ از دا ٹائم کہ کچھ ہو. آپ کی سر کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں؟ ہوگا کچھ؟ کیونکہ اب تو ظاہر ہے ایک رسپانسبلٹی بہت بڑھ گئی ہے گورنمنٹ پر. اب تو کورٹ نے بھی کہا ہے، انہوں نے بھی گو اہیڈ دے دیا ہے، تو اب تو اس پہ گورنمنٹ جو ہے وہ اٹ از فری ٹو ایکٹ. دیکھیں محمد، جس طرح میرا خیال ہے کنڈی صاحب نے بات کہی ہے کہ جی ان کو مافیا نہ کیا جائے، مافیاز یا قاتل نہ کہا جائے. دیکھیں معذرت کے ساتھ مجھے آج بڑے معصوم لگے ہیں کنڈی صاحب. یعقوب صاحب کہہ رہے تھے، یعقوب صاحب سوری کہہ رہے تھے. دیکھیں بات یہ ہے کہ پاکستان میں تو آفیشلی یہ مانا جاتا ہے کہ پاکستان میں قاتلز ہیں، مافیاز ہیں. آپ مجھے بتائیں مونا، کمپٹیشن کمیشن آف پاکستان کس لیے قائم کیا گیا تھا؟ وہ اس لیے کہ پاکستان میں مناپلائزیشن ہے، کارٹلائزیشن ہے، پھر پریکٹسز بزنس کی نہیں ہوتی، کمپٹیشن کو پروموٹ نہیں ہونے دیا جاتا. دیکھیں
سب سے بڑی بات جو اس شوگر مافیا کی، تو یہاں سے آپ دیکھ لیں کہ 80 کمپنیاں ہیں ملک میں، 9 کمپنیاں ہیں شوگر ملز ہیں جن کا ایک کارٹل بنا تھا، جنہوں نے 52% شیئر جن کا شوگر میں ہے. اور ایک میں آپ کو بات مونا بتا دوں کہ ایک گروپ ہے جس کو کہتے ہیں رحیم یار خان گروپ، اس گروپ میں مونی سلائی بھی ہیں، اس گروپ میں زرداری صاحب بھی ہیں، اس گروپ میں آپ کے خسرو بختیار بھی ہیں، ان کے بھائی بھی ہیں، اور کریم صاحب بھی ہیں. تو دیکھیں سب کے مشترکہ مفادات ہیں. اور دوسری میں امپورٹنٹ بات بتا دوں، یہ معاملہ جب شروع ہوا تھا تو مجھے ایک بڑے اہم بندے نے، شوگر انڈسٹری کے بندے نے بتایا تھا. اس نے کہا یار یہ آپ کون سی ایکشن کی بات کرتے ہیں، ہمارے بندے FBR میں بھی ہیں، SEC میں ہیں، نیب میں بھی ہیں، ہمارے بندے سینٹرل بینک میں بھی ہیں. آپ نے 70 سالوں میں کوئی ایکشن دیکھا؟ دیکھیں بات جانبداری کی یہ ہے کہ پہلی دفعہ یہ چیز سامنے آ گئی اور پرائم منسٹر عمران خان صاحب رائٹلی اور رانگلی، وٹنگ اور وٹنگلی یہ اس معاملے میں آ گئے اور ان کو یہ رپورٹ جو ہے نا سامنے لانا پڑی. اب ایکشن تو ہے وہ تو رائٹنگ آن دا وال ہے. ابھی آپ دیکھ لیں جس طریقے سے اس سارے معاملے میں 52 کروڑ روپیہ کہتے ہیں کہ جہانگیر ترین صاحب نے کمایا، یہ تقریباً 3 بلین میں سے، ٹھیک ہے. یہ 3 بلین کی سبسڈی اس گورنمنٹ میں ہوئی، 24 بلین کی سبسڈی دی گئی نواز شریف صاحب کے زمانے میں، اور ان میں سب سے زیادہ آپ نے دیکھ لیں شاید اپنے حسان عباسی صاحب کے زمانے جب پرائم منسٹر تھے، غالباً 13-14 بلین روپیز کی سبسڈی دی گئی. یہ سبسڈی تو ایک معذرت کے ساتھ مجرمانہ کام کیا جاتا ہے. اچھے کام کے لیے آپ کہیں تو کب بھی بات ہے. اب یعنی اندازہ کریں یہ کتنے طریقوں سے لوٹا گیا ہے. آپ نے ایک طرف چینی ایکسپورٹ کر کے آپ کا جناب مال بنایا، آپ نے چینی مہنگی کر کے آپ نے مال بنایا، آپ نے انڈر انوائسنگ اوور انوائسنگ کر کے مال بنایا. آن ٹاپ آف اٹ وہ آپ نے سب سے زیادہ چینی بھیجی کہاں پہ مونا؟ افغانستان میں. وہ کہتے ہیں کہ وہ ٹرک جو 17-18 من سے زیادہ وزن نہیں لے سکتا ٹرک چینی کا، اس پہ آپ نے شو کیا 70-60 من جو ہے نا آپ نے شو کیا وہاں پہ. دیکھیں یہ جس طریقے سے لوگوں کو لوٹا گیا. اور پھر آپ دیکھیں مزاری کی بات ہے، دکھ کی بات یہ ہے کہ چینی اتنی وافر ہونے کے باوجود 47 سے 80 اور پھر 90 تک گئی. ابھی بھی ہائی کورٹ کی اختیارات واپس آئی ہے، نہیں آئی. دیکھیں اب ہونا یہ چاہیے کہ پہلی مرتبہ یہ کارٹل ٹوٹنے چاہیے پاکستان میں. آپ دیکھ لیں فیوڈل لارڈ ان کا کارٹلز ہے، آپ ایگریکلچرسٹ ان کا ہے، اس کے بعد آپ دیکھ لیں ٹیکسٹائل والوں کا ہے، شوگر کا ہے، اس کے بعد آپ دیکھ لیں بجلی والوں کا ہے. کس کا نہیں ہے؟ یہ پریشر گروپ ہے. ان کے لوگ پولیٹیکل پارٹیز میں بھی ہیں، ان کے لوگ گورنمنٹ میں بھی بیٹھے جو ہے ان کو سپورٹ کرتے ہیں. یہ 70 سالوں میں تو اس نوبت پہ ہم یہاں جو پہنچے ہیں کہ ہمارا یہ اکنامک ہماری جو ہے نا وہ چوک ہوئی، اسی وجہ سے ہوئی کہ چند ایک گروپ جو ہے نا وہ اس کو فائدہ اٹھاتے رہے. تیسرا جو ہمارا موضوع کہ اب جو مودی کے ایک ایکسپینشنسٹ ریجیمز ہیں، نیپال کے ساتھ ہو یا چین کے ساتھ ہو، چین کے ساتھ تو خیر ان کو بہت ہی امبیرسنگ سچویشن کا سامنا کرنا پڑا ہے، چاہے وہ اس چیز کو مانے یا نہ مانے. بھارت کی طرف سے مسلسل اس کو جھٹلایا جا رہا ہے، لیکن جو حقیقت ہے وہ چھپائے نہیں چھپتی، اس میں کوئی شک نہیں. تو کیا انہی ایکسپینشنسٹ ریجیمز کی ایک اور ایکسٹینشن ہے کہ اب LOC پر بھی اسی قسم کی ان کی طرف سے خلاف ورزیاں سیز فائر وائلیشن کی نظر آ رہی ہے؟ ہمارے سویلینز کو، ہماری سویلین آبادی کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، بہت بدقسمتی سے شہادتیں ہو رہی ہیں، حتیٰ کہ ان کو بہت اس کا منہ توڑ جواب ایک ہمیشہ دیا جاتا ہے. تو کیا نریندر مودی کے جو ایکسپینشنسٹ ڈیزائنز ہیں یہ اسی کا ایک حصہ ہے یا اسی کی ایک ایکسٹینشن ہے؟ OIC میں بھی ہم یہ کہہ رہے ہیں یہ معاملہ اٹھائیں گے، وہ بھی دیکھنا ہے کہ وہ کتنا افیکٹو اس میں ہوگا یا نہیں ہوگا. کنڈی صاحب پہلے آپ اس کا جواب فرما دیں. دیکھیے مونا، پہلے تو میں آپ کو اپریشیٹ کروں گا. میں نے کافی آپ کے پروگرام دیکھے انڈیا کے چینلز پہ، جس طریقے سے آپ نے ڈیفینڈ کیا پاکستان کو، میں آپ کو اپریشیٹ کروں گا. باقی اپنے تجزیہ نگاروں کے ساتھ جو ہمیشہ جاتے ہیں چینلز پہ وہ ان کو ہمارے کرتے ہیں. دیکھیں مودی نے ہمیشہ، آپ دیکھیں جب سے حکومت آئی ہے انہوں LOC پہ ہمیشہ وقتاً فوقتاً جو ہے جو کارروائیاں کرتے رہے. اور آپ دیکھیں کہ ابھی بھی جو دنیا ایک کورونا کے خلاف جنگ لڑ رہی ہے، انہوں نے جا کے چائنا کے ساتھ جو پنگا لیا میں کہوں گا، یا جس طریقے سے انہوں نے کیا، اس کے بعد ان کو جس طریقے سے وہاں پر شکست ہوئی، یا جس طریقے سے چائنا نے ان کو وہاں پر فیس کیا جس طریقے سے. پھر آپ دیکھیں کہ کئی دنوں تک مودی صاحب جو ہیں وہ TV پہ اور میڈیا پہ آنے سے کترا رہے تھے، بلکہ وہاں کے اپوزیشن نے کافی سوشل میڈیا پہ شور مچایا ہوا تھا کہ وہ آئیں اور اپنے آپ کو جو بتائیں کہ انہوں نے کیا کیا. اس کے بعد وہ ہے تو دیکھیں اس طریقے سے جس طریقے سے اس پہ پوری دنیا کو اس پہ ایکشن لینا چاہیے کہ یہ جس طریقے سے اس مودی کے جو کردار ہے، جس طریقے سے اپنے پڑوسیوں کے ساتھ کر رہے ہیں، اور اس سچویشن میں جب کورونا کی صورتحال پیدا ہوئی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک
पॉजिटिव साइन नहीं है, स्टेट्समैन की बात वो नहीं है, साइन नहीं है कि कोई स्टेट्समैन ऐसे काम करेगा। तो ये इसकी जितने भी जो है वो की जाए वो कम है। अभी आपने बताया शुरू में भी बताया कि शायद वजीर खारजा साहब ने बात की ओवैसी की। देखें कौन कौन से प्लेटफॉर्म पे हमने माजी की हुकूमतों ने इस कश्मीर के हवाले से और LOC के हवाले से बातें नहीं की, हमने हमेशा ये की, लेकिन ओवैसी तो एक डिबेटिंग क्लब बन चुका है। ओवैसी ने क्या किया अभी तक? आप मुझे बजाय सिर्फ ये है कि आप जाएं वहाँ पर स्पीचेस करें, करारदाद पास करें, उसके बाद वापस अपने घरों को आ जाएं। अब तो खैर वीडियो कॉन्फ्रेंसेज होगी, वहाँ पर अपनी स्पीचेस करेंगे, वहाँ पर जो है बयानात देंगे और उसके बाद जो है वो शायद मे भी करारदाद पास हो जाए ना, और उसके बाद जो है बस वो काम ठप और फिर अगली मीटिंग का इंतजार होगी कब होगी। तो ये चीज़ें जो है बड़ा मतलब है कि कोई ओवैसी किरदार इतना अच्छा नहीं रहा माजी में भी, कश्मीर के हवाले से अगर देखा जाए या हमारे LOC के हवाले से देखा जाए। तो मेनली है पाकिस्तान अपने पड़ोसी दोस्तों के साथ जो है उससे बात करनी पड़ेगी और उनको ऑन बोर्ड करना पड़ेगा, चाहे वो अफगानिस्तान है, चाहे वो चाइना है, चाहे ईरान है। पहले इनके साथ जो है इसको करना पड़ेगा, उसके बाद फिर बाकी अपने जो हमारे दोस्त ममालिक हैं उनसे बात करनी पड़ेगी इस इशू पर। ओवैसी से इतनी उम्मीद आप न रखें कि वैसी आपके साथ कोई इतनी सपोर्ट करेगी या माजी में उन्होंने आपके साथ किया हो ऐसे कुछ। राइट याकूब साहब, कुंडी साहब तो इतने ऑप्टिमिस्टिक नहीं है कि OIC में ये मामला उठाकर कोई खास फर्क पड़ेगा, लेकिन फिर इसके अलावा कोई ऑल्टरनेट स्ट्रेटजी हमारे पास है या गवर्नमेंट के पास है, तो ये भी फरमाइएगा क्या होगी वो स्ट्रेटजी, और ये एक्सपेंशनिस्ट डिजाइन क्या उन्हीं का हिस्सा है कि LOC पर जो अब अग्रेशन हम देख रहे हैं? देखिए मोदी जी की अपने हाथ का कुल्हाड़ा ये उसके अपने पांव पे पड़ गया हुआ है। इंडिया की जो एक गुज़श्ता अदवार में अपने पड़ोसियों के साथ ताल्लुकात अपार्ट फ्रॉम पाकिस्तान वो ठीक रहे थे। जो सूरत हाल इस वक्त आज आप देखती हैं, कोई कंट्री ऐसा नहीं जो उससे खुश हो। आप ये समझिए कि अगर उसकी फेवर में अगर बांग्लादेश है अभी तो 50% है, अगर गवर्नमेंट चेंज होती तो फिर अदरवाइज होगा ना। उसके श्रीलंका के साथ ठीक है ताल्लुक, ना नेपाल के साथ है, ना भूटान के साथ है, पाकिस्तान के साथ वैसे ही ठीक नहीं है। अब चाइना के साथ जिस कर्मिशेस हुए हैं जिसमें उनके 20 के करीब जो फौजी मारे गए हैं, तो ये उनकी अपनी एक पॉलिसी और एक हिंदुत्व जो उनकी सोच है उसका एक मजहर है, और ये वो चीज़ है जो इंतहा पसंदी वाली है। और आपने देखा कि इंतहा पसंदी का क्या खमियाजा होता है, उसके क्या नुकसान होते हैं, मेरे ख्याल में हमसे ज़्यादा तो कोई नहीं जानता। अब ये इंडिया में जो एक सोच पैदा हुई है, ये मेरे ख्याल में इतनी वाइड स्प्रेड और इतनी रूटेड है कि इसको आसानी से ख़त्म नहीं किया जा सकता। पहली बात तो मैं ये कहूँगा। फिर उसके बाद जो उसकी इकोनॉमिक इस वक्त सूरत हाल है वो डामाडोल है, और इस वक्त वो जो स्टेबिलिटी आप एक टाइम पे देखते थे वो नहीं है उसकी सूरत हाल। अब अगर आप देखें कि पाकिस्तान की जो उसके साथ ज़ाहिर है हमारी जो टेंशन उसके साथ चल रही है वो इस वजह से कि वो एक कश्मीर को उन्होंने एनेक्स किया, 370 को उन्होंने रिवोक किया, और फिर उसके बाद अब जो सूरत हाल जो चाइना हमारा एक देरीना और बदल कंट्री है उसके साथ उसकी जो एक जो टेंशन आ गई है। पॉइंट बड़ा वाज़ेह आ गया है। एहतशाम साहब का भी अगर हम इसमें व्यू ले लें, एहतशाम साहब क्विकली प्लीज इस पे आप बताइएगा व्हाट्स योर व्यू। जी ओके, एहतशाम साहब से हमारी डिस्कनेक्ट हो गई है उनसे रब्ता, लेकिन ये जो बात थी नाज़रीन, इसमें आई एम श्योर कि हम तमाम इसमें अक्रॉस द बोर्ड एक ही व्यू रखते हैं कि वाकई जो मोदी के एक्सपेंशनिस्ट डिजाइन्स हैं वो एक उन्हीं के हवाले से एक ऐसी मिसाल है जैसे कि अपने पांव पर कुल्हाड़ी मारने वाली। खैर दिस टाइम ओनली विल टेल कि ये मामला हम पाकिस्तान कहां पर और किन किन जगहों पर किन किन फोरा पर उठाते हैं और कितना इफेक्टिवली अब हम इन हालात में इसको आगे प्रोपोगेट कर पाते हैं जहां पर नेपाल हो, चीन हो या पाकिस्तान हो, एक यूनिफॉर्म पॉलिसी नजर आती है। थैंक यू टू द जेंटलमैन फैसल करीम कुंडी, याकूब शेख साहब, एहतशामुल हक साहब। इंशाल्लाह सी यू अगेन नाज़रीन, अल्लाह हाफ़िज़, सलाम। अवामी नुमाइंदों को इक़्तिदार के हवालों तक पहुंचा सकती है और अवाम की खातिर किए जाने वाले फैसलों के समरात अवाम तक पहुंचाना इन ही नुमाइंदों का फर्ज है।
انہی عوامی نمائندوں سے پوچھیں گے سوال اور کریں گے عوام کے حقوق کے تحفظ کی بات، عوامی مسائل کے حل کی بات، عوام سے عوام تک۔ دیکھیے ہر سوموار سے جمعرات رات 8:05 پر صرف PTV نیوز پر۔ ملک کے کونے کونے سے صحافیوں کی سب سے بڑی اور مربوط ٹیم کے ساتھ تمام بڑے شہروں سے بیک وقت شائع ہونے والا پاکستان کا پہلا اخبار روزنامہ نئی بات، آج ہی اپنے اخبار فروش سے طلب کریں۔ اگر وہ زندہ ہے تو اسے ساتھ لے کر ہم وعدہ کیا ہے تم سے۔ اگر شہید ہو گیا ہے تو آپ انتقام لیے بنا واپس نہیں آئیں گے۔ کافر تو ہر جگہ ہے افزن بادشاہ، قبیلے میں ہے، محل کی راہداریوں میں، اور مسلم امت ٹکڑوں میں بٹی ہے۔ ہم بے شک اس وقت اندھیروں میں گرے ہیں، لیکن ہماری فتح کا سورج ضرور طلوع ہوگا۔ ہمارا مقصد پورا ہونے تک ہمارے مہمان رہیں گے۔ کورونا وائرس سے بچاؤ ہمارے اپنے ہاتھ میں، اس کے لیے ضروری ہے کہ کچھ احتیاطی تدابیر ہم بہت اسٹرکٹلی فالو کریں۔ سب سے پہلی چیز یہ کہ اگر آپ پبلک اسپیس میں یا گیدرنگ میں یا کہیں پہ جاتے ہیں تو بالکل جانا بند کر دیجیے، اور اگر جانا ضروری ہے تو ماسک پہن لیجیے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ ہمیں بار بار ہاتھ دھونے کی ضرورت ہے، اچھے طریقے سے اور کم سے کم 20 سیکنڈ تک۔ ہاتھوں کو دھونے کا اصل طریقہ جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے پہلے ہاتھوں پہ صابن اس طرح سے لگایا، اس کے بعد انگلیوں کے بیچ میں یہاں پہ، پھر یہ انگلیاں اس طرح سے رکھیں، پھر یہ انگلیاں اس طرح سے رکھیں، پھر یہ جو تھم ہے آپ کا وہ صاف کیا، پھر یہ آپ نے عمل ریپیٹ کیا۔ کم از کم آپ نے 20 سیکنڈ تک اپنے ہاتھوں کو دھونا ہے۔ کسی بھی ایسے شخص سے، سراؤنڈنگ میں کوئی بھی ایسا شخص ہو جس کو کہ سیزنل فلو ہو یا کھانسی نزلہ بخار ہو، اسے کم از کم 3 فٹ کا فاصلہ رکھیں۔ آئیے سب مل کے ان احتیاطی تدابیر پر سختی سے عمل کریں اور ان کرائسس میں اپنا کردار ادا کریں، کیونکہ ہم سے ہے پاکستان۔ جنت میں آئیں گے ایک دن ستم